औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों बहनों बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। बाबा फरीद फरमाते हैं, उठ फरीदा सुत्या ओए दाढ़ी आ गई पूर, अग्गा नेड़े आ गई ते पिछा रह गई दूर। उठ फरीदा सुत्या हलकत वेखन जा, मते कोई मिल जाई बख्शिया ते तू भी बख्शिया जा। उठ फरीदा सुत्या झाड़ू दे मसीत, तू सुता रब जागदा तेरी डाढ़े नाल प्रीत। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। वक़्त के बादशाह हारून रशीद के दौर का वाक़या है। एक अमीर आदमी, साहिब हैसियत आदमी फरमाते हैं, मैं मज़दूर लेने गया। बगदाद के चौक में मज़दूर बैठे होते थे। मेरी इन मज़दूरों में से एक नौजवान पे नज़र पड़ी। बड़ा कमज़ोर सा वजूद था, लेकिन चेहरे पर इबादत का निशान था। माथा बता रहा था कि नमाज का बड़ा ख्याल रखता है। मैं इसके करीब गया। मैंने इसको कहा, बेटे मज़दूरी करोगे? तो कहने लगा, मज़दूरों में बैठा हूँ हजूर, मज़दूरी के लिए ही तो बैठा हूँ। तो मैंने कहा, चलो फिर। कहने लगा, नहीं, मेरी कुछ शर्तें हैं। मैंने कहा, बताओ। कहने लगा, पहली शर्त है कि लोग 4 दिनार दिहाड़ी लेते हैं, मैं 3 दिनार लूँगा। मैंने कहा, यार ये तो बड़ी बेहतरीन शर्त है, बाकी भी इसी तरह की रख लेना। कहने लगा, हजूर दूसरी शर्त है कि मैं आपकी हर बात मानूँगा, लेकिन जब अज़ान हो जाएगी तो फिर आपकी नहीं सुनूँगा। सुबहान अल्लाह। इसने कहा, तीसरी शर्त हजूर, मैं आपके घर में काम करूंगा पर आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। कहते हैं, मैंने कहा, यार तू तो बड़ा अजीब आदमी है, शर्तें तो मालिक रखते हैं। कहने लगा, जी बहरहाल मैं शर्तें रख कर ही काम पर जाता हूँ। फरमाते हैं, मैंने इसे कहा, चलो। मैं इसे घर लेकर आया। मैंने इसको काम बताया तो जो काम मज़दूर सारे दिन में करता है, इसने 2 घंटे में ही कर दिया। जब वो काम ख़त्म हुआ तो घर का कुछ और काम निकल आया। मैंने इसे वो बता दिया। जब बंदा काम शुरू करता है तो आपको पता है और भी 7 काम निकल आते हैं। दूसरा काम करने लगा। इसने मिट्टी निकाल कर रखी बाहर रास्ते में तो अज़ान हो गई। इसने वही काम छोड़ दिया और चलने लगा। तो मेरे बेटे ने कहा, इसको ज़रा बराबर कर दो। कहने लगा, तेरे बाप से बात हुई थी, जब अज़ान हो जाएगी तो फिर मैं किसी की नहीं सुनूंगा, सिर्फ़ अल्लाह और रसूल की सुनूंगा। सुबहान अल्लाह। कहते हैं, मस्जिद चला गया, नमाज़ पढ़ के आया तो दोपहर का वक़्त था। मेरी बीवी कहने लगी कि इसको खाना खिला दो। कहते हैं, मैंने कहा, खाना खा लो। तो कहने लगा, मैंने रोज़ा रखा है। रमज़ान भी नहीं था, नफली रोज़ा रखा हुआ है। फरमाते हैं, शाम हुई, मैंने 3 दिनार दिए तो मैंने कहा, तेरा नाम क्या है? कहने लगा, मैंने आपसे कहा था मैं किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। कहता है, वो चला गया। अगले दिन मैं फिर इसे लेने गया। कुछ और काम निकल आया तो लोगों ने बताया वो सिर्फ़ हफ्ते वाले दिन काम पर आता है। मैंने कहा, क्यों? कहने लगे, जी वो कहता है मेरा हफ्ते का खर्चा 3 दिनार है। जब 3 दिनार कमा लेता हूँ तो बाकी सारा वक़्त अल्लाह और रसूल के ज़िक्र में गुजारता हूँ। फरमाते हैं, मैंने कहा, अजीब शख्स है। अगले हफ्ते मैं फिर इसे लेने के लिए गया। मैंने पूरा हफ्ता इंतज़ार किया कि काम इसी से कराना है। मैं जब गया तो मैंने कहा, चलो। वो कहने लगा, मेरी शर्तें याद हैं ना? तो मैंने कहा, याद हैं भाई, चल तो सही। फरमाते हैं, काम कराया। 2-3 हफ्ते वो आता रहा। एक हफ्ते में गया तो लोगों ने कहा, हजूर आज वो नहीं आया, वो बीमार है। मैंने पूछा, घर कहाँ है? लोग कहने लगे, बगदाद के कब्रिस्तान के पीछे जो कच्ची आबादी है इसमें रहता है। फरमाते हैं, मैंने कहा, मैं गया, दरवाज़े पर दस्तक दी तो कहने लगा, हजूर आप हैं? दरवाज़ा खुला है, आ जाइए। फरमाते हैं, मैं अंदर चला गया। मैंने कहा, तुम्हें कैसे पता चला मैं आया हूँ? कहने लगा, हजूर अल्लाह वाले हो, आप नहीं आना था, वरना अमीर तो गरीबों का पता लेने नहीं आते। कहते हैं, मैं करीब गया तो कहने लगा, मैं आपका ही इंतज़ार कर रहा था।
اسے تیز بخار تھا۔ اپنی جیب سے کچھ پیسے نکالے، کہنے لگا یہ پیسے رکھ لیں۔ اس نے ایک انگوٹھی نکالی، کہنے لگا حضور آج رات کو میرا انتقال ہو جائے گا، ان پیسوں کا کفن خرید کر صبح میرا جنازہ پڑھ کر مجھے دفن کر دینا، اور جب دفن کر دو تو یہ انگوٹھی لے کر عصر کے بعد ہارون الرشید کے پاس جانا۔ آپ اسے کہنا میں نے ملنا ہے، پر وہ آپ کو ٹائم نہیں دے گا، وقت کا بادشاہ ہے۔ آپ اس کو آواز دیجئے گا آپ کی ایک امانت میرے پاس ہے، پھر وہ آپ سے ملے گا، تو یہ انگوٹھی اس کو دے دینا، پھر آپ میری طرف سے فارغ ہیں۔ میں نے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ کہنے لگا حضور وقت بہت تھوڑا ہے، آج رات میں نے جانا ہے۔ بڑی لمبی معافی مانگنی ہے رب کریم سے، اگر مناسب سمجھے تو مجھے اپنے رب سے تنہائی میں کچھ باتیں کر لینے دیں۔ فرحات فرماتے ہیں میں آ گیا اور اس کی باتوں نے مجھے ساری رات سونے نہ دیا۔ بڑی مشکل سے صبح سورج نکلا، میں گیا، دروازے پہ ہاتھ رکھا تو دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اندر داخل ہوا تو خوشبوئیں میرا استقبال کر رہی تھی۔ جب چہرے سے کپڑا ہٹایا تو اس کا انتقال ہو چکا تھا۔ اکھاں جدوں میٹیاں زمانہ مینوں روے گا، اپنے تے کی بیگانے بھی مینوں رون گے۔ فرماتے ہیں میں تو 2-3 بندے لے کر گیا تھا، پتہ نہیں پھر مخلوق کہاں کہاں سے آئی، جنازہ پڑھا، دفن کیا، ہارون الرشید کے پاس گیا۔ میں نے بلانا چاہا پر بادشاہ تھا، میری طرف دیکھا بھی نہیں۔ میں نے اس کو کہا تیری ایک امانت میرے پاس ہے۔ ہارون الرشید نے مجھے کمرے میں بلایا، میں نے انگوٹھی دی تو ہارون الرشید چیخیں مارنے لگا، کہنے لگا انگوٹھی والا کہاں ہے؟ میں نے کہا وہ تو انتقال کر گیا۔ کہنے لگے مجھے قبر پر لے چل۔ کہتے ہیں قبر پر لایا تو وہ قبر پر لپٹ کر تڑپ تڑپ کر رونے لگا۔ میں نے کہا میرا کلیجہ پھٹ جائے گا، نہ اس نے کچھ بتایا نہ تو بتا رہا ہے، یہ تھا کون؟ ہارون الرشید کہنے لگا یہ میرا بیٹا تھا۔ میں نے کہا تیرا بیٹا اور مزدور، تو وقت کا بادشاہ ہے۔ کہنے لگا حضور یہ حضرت داؤد تائی کے پاس بیٹھا کرتا تھا، ان کا مرید تھا، مجھے روز کہتا تھا ابا تو نے بڑی دنیا اکٹھی کر لی ہے، مرتے وقت تجھ سے ٹانگیں سمیٹی نہیں جائیں گی، تو اتنا حساب نہیں دے سکے گا۔ میں اس کو سمجھا دیتا، اس کی اماں بھی سمجھا دیتی، یہ روز ہمیں کہتا چھوڑ دو، آ جاؤ اللہ رسول کی بارگاہ میں جھک جائیں۔ ایک دن وہ چلا گیا، کہنے لگا پھر تمہارا راستہ اور ہے اور میرا راستہ اور ہے۔ یہ ہیرے کی انگوٹھی غلطی سے اس کے پاس رہ گئی تھی، دیکھو میرے بیٹے نے آج وہ بھی واپس کر دی۔ پھر تڑپ کر کہنے لگا یہ تو میرا بیٹا تھا، کہنے کے لیے میرا بیٹا تھا، پر میرا مرشد نکلا، میرا پیر نکلا۔ اللہ کریم ہم سب کو پکا سچا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے بھائیو، اگر ہماری کوشش آپ کو اچھی لگتی ہے تو یار ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اگر ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔